पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स 27% मज़ीद गिर गई हैं। और ये बात करते हुए बड़ा दुख फील हो रहा है कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ने की बजाय कम हो रही हैं, क्योंकि इसको बढ़ाने के लिए तकरीरें तो बड़ी हो रही हैं, लेकिन जो सॉलिड मेजर्स हैं वो बिल्कुल भी नहीं लिए जा रहे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कुछ कंपनसेशन दी, कुछ इंसेंटिव्स दिए, वहाँ से कुछ इंपोर्टर्स एक्सपोर्टर्स कुछ हौसला अफजाई हुई, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से जो बाकी इदारे हैं वो कुछ ऐसे मेजर्स अभी तक भी नहीं लिए गए कि एक तो फॉर द टाइम बिंग रिलीफ मिले और एक परमानेंट रिलीफ मिले। तो ये उन्हीं के असरात हैं। अभी देखें, ये जो मैं फिगर्स दे रहा हूँ, ये फिगर्स पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की वेबसाइट पे रिपोर्ट भी अपलोड कर दी गई है। डायरेक्टर ट्रेड हैं शाजिया बेगम, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की वेबसाइट पे अभी भी जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसके मुताबिक जो अप्रैल टू अप्रैल यानी ईयर टू ईयर अगर मंथ का कंपैरिजन किया जाए तो अप्रैल 2022 में हमारी एक्सपोर्ट थी 2.8 मिलियन डॉलर, जबकि अब अप्रैल 23 में एक्सपोर्ट हुई है जस्ट 2.1 मिलियन डॉलर, यानी 27% डिक्लाइन आई है, 27% एक्सपोर्ट कम हुई है। इसी तरह इंपोर्ट की बात करें तो अप्रैल 22 में इंपोर्ट थी 6.6 मिलियन डॉलर और 23 अप्रैल में इंपोर्ट हुई है 2.9 मिलियन डॉलर, तो 56% इंपोर्ट भी डिक्लाइन आई है। तो जैसे पहले मैंने कई वीडियोस में जिक्र किया, पाकिस्तान की इकोनॉमी इंपोर्ट बेस्ड है, एक्सपोर्ट बेस्ड नहीं है, यानी बहुत सारी आइटम्स हमें इंपोर्ट करनी पड़ती है, रॉ मटेरियल्स, इंपोर्ट, स्पेयर पार्ट्स, और उसके बाद ही हम प्रोडक्शन कर पाते हैं, फिर ही हमारी एक्सपोर्ट हो पाती है। ये वही इफ़ेक्ट्स हैं कि इंपोर्ट पे कुछ रेस्ट्रिक्शंस आई, कुछ हर्डल्स आई, कुछ चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल थी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के भी आउट ऑफ कंट्रोल थी, नो डाउट उन्होंने फिर भी बड़ा सपोर्ट किया, लेकिन ये इफ़ेक्ट वही है कि इंपोर्ट्स पे हर्डल्स आई तो एक्सपोर्ट फिर हम कम कर पाए तो एक्सपोर्ट भी कम हो गई। तो इस तरह से ट्रेड डेफिसिट में अगर कमी आई, अगर उसको ये देखा जाए ट्रेड डेफिसिट में कमी आई है, वो तो डेफिनेटली आएगी जब आप इंपोर्ट पे रेस्ट्रिक्शंस ही लगा देंगे, इंपोर्ट सही तरह ओपनिंग हो ही नहीं सकेगी, तो ट्रेड डेफिसिट में तो फ़र्क आएगा। लेकिन अलमिया तो ये है कि हमारी एक्सपोर्ट को कंट्रोल किया जाए, एक्सपोर्ट बढ़नी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए, और एक्सपोर्ट कम होना किसी भी सूरत पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। इसी तरह उन्होंने जो फिगर्स दिए हैं ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की रिपोर्ट में, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स, उसमें उन्होंने मंथ वाइज भी डाटा दिया है। फिर अभी तक जो जुलाई से लेके अप्रैल तक जो फिगर्स आई हैं वहाँ पे भी फिगर्स हैं, हर मंथ की फिगर्स भी है, और कंटिन्यूसली ये बढ़ने की बजाय एक्सपोर्ट कम ही होती जा रही है कंटिन्यूसली। और जो मैं फोर्सी कर रहा हूँ ये फ्यूचर में भी एक्सपोर्ट कम ही होती जाएगी, क्योंकि अभी तक भी मेजर्स नहीं लिए गए जिसकी वजह से एक्सपोर्ट बढ़े। मेरी जो लास्ट 2 वीडियोस थी, एक थे जिसमें टाइटल था पाकिस्तान में ट्रेड का बहरान क्यों आया, एक्सपोर्ट कम क्यों हुई, यानी पाकिस्तान में बहरान की वजूहात सामने आ गई, एक वो वीडियो में मैंने बड़ी डिटेल्स में मेंशन किया। इसी तरह मैंने एक वीडियो थी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर गया, जिसमें मुख्तलिफ इदारों की, इंटरनेशनल इदारों की रिपोर्ट्स थी US से रिलेटेड, तो वहाँ पे भी बड़ी डिटेल्स में मेंशन किया कि पाकिस्तान की इकोनॉमी क्यों गलत वे पे चली हुई है, और इसके सल्यूशंस किए हैं। वही जो चीज़ें, जो रीज़न्स उन दोनों वीडियोस में मैंने मेंशन की थी, वो बेसिकली सल्यूशंस हैं, यानी उन्हीं जो बैड फिगर्स थी, जो बैड एक्ट्स किए गए, जो बैड एक्शंस लिए गए, मैं इसको बैड इसलिए कह रहा हूँ कि मैं कंटिन्यूस ये देख रहा हूँ कि वहाँ पे कोई प्रॉपर उसका मेजर नहीं लिया जा रहा।
تو وہ جو بیڈ ایکشنز تھے ان ایکشنز کو ریکٹیفائی کرنے کے لیے جو پراپر میئرز لیے جانے تھے، پراپر پالیسیز بنائی جانی چاہیے تھی اور اس کو پراپر ویسے امپلیمنٹ کیا جانا چاہیے تھا، وہ ابھی تک بھی نہیں کیا جا رہا۔ اور یہ جب تک وہ میئرز نہیں لیے جائیں گے یہ ایکسپورٹس ہماری ڈیکلائن ہوتی ہی جائے گی، کیونکہ کوئی بھی جو بیماری ہوتی ہے پہلے اس کی روٹ کاز کو پکڑا جاتا ہے، اس کے سمٹمز کی طرف نہیں جایا جاتا۔ روٹ کاز سے اگر اس کے جس وجہ سے وہ بیماری پھیل رہی ہے اس کو کنٹرول نہ کرے تو کبھی بھی وہ بیماری دور نہیں آتی۔ اسی وجہ سے پاکستان کی ایکسپورٹس تب ہی بڑھ پائیں گے جب وہ جو میئرز جو میں نے 2 ویڈیوز میں ڈیٹیلز میں کہے تھے ان پہ پراپر پلاننگ ہو کے پراپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو جاتی، پاکستان کی ایکسپورٹس کبھی بھی نہیں بڑھے گی۔ خدا را جو ذمہ داران ہیں وہ اس کو ضمیر کو حاضر نظر جانتے ہوئے یہ غور کریں اور ڈیسیژن لیں کہ کیا وہ صحیح کر رہے ہیں اور جس سیٹ پہ بیٹھے ہیں اس کے ساتھ وہ انصاف کر رہے ہیں۔ میں ضمیر کا لفظ اس لیے بار بار بول رہا ہوں کہ اس سے زیادہ سخت لفظ تو میں کبھی بھی نہیں بول پاؤں گا، اور یہ بھی لفظ مجھے مجبوراً اس لیے بولنا پڑتا ہے کہ آئی لو پاکستان، اور مجھے پتہ ہے پاکستان میں رہنے والا ہر شخص پاکستان سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور کرنی بھی چاہیے، کیونکہ ہمارا نام ہی پاکستان کی وجہ سے زندہ ہے اور دنیا کا یہ واحد ملک ہے جو کلمے کے نام پہ کریٹ کیا گیا ہے۔ لیکن چند لوگ جو صاحب اختیار ہیں، جنہوں نے ان ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے یا کرنا تھا ڈے فرسٹ سے لے کے ابھی تک، وہ کیا میئرز لے رہے ہیں، وہ اگر اپنے ضمیر کو جھنجھولیں تو صاف سامنے آ جائے گا کہ غلطی کہاں پہ ہے۔ کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ غلط چیز کیا ہے، کیسے پتہ چلے گا، تو انہوں نے جواب بڑا کلیئر کٹ 2 الفاظ میں بول دیا کہ یہ تو بات ہی سمپل سی ہے، آپ کے اندر ترازو ہے، آپ کے اندر ضمیر ہے، آپ کے اندر سے آواز آئے گی کہ آپ غلط کر رہے ہیں یا صحیح کر رہے ہیں۔ تو خدا را قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنے ضمیر سے پہ نظر ڈالی گیا کہ جس سیٹ پہ بھی آپ ہیں اس سیٹ کے ساتھ آپ نے انصاف کیا اور آپ جو کچھ کر سکتے تھے وہ آپ نے پرفارم کیا یا نہیں کیا، تو اس کا جواب ایک نہ ایک دن تو دینا پڑے گا۔ اس عدالت میں نہیں تو ایک آخری عدالت بھی موجود ہے، وہاں پہ یہ جواب دینا پڑے گا۔ میری دعا ہے اللہ پاک کی ذات ذمہ داران کو نیکی کی ہدایت دے اور وہ ابھی بھی جو دیر ہو چکی ہے اس کو بھول کے فیوچر کی پلاننگ کر لیں۔ کسی بھی گورنمنٹ سے، کسی بھی ادارے سے، کسی بھی پارٹی سے، ہمارا ملک ہے تو سب کچھ ہے، ملک نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔